हैं वो, आप यहाँ से कितने कितना खर्चा हुआ था उस टाइम आपको पहुँचने में? उस टाइम मेरा खर्चा हुआ था 5.5 लाख। 5.5 लाख आप यहाँ से साउथ अफ्रीका मतलब डंकी लगा के गए थे, और वैसे अगर आप जाते तो मतलब आपने बताया वैसे खर्चे उस टाइम पे अगर जाते तो उस टाइम तो हर साउथ अफ्रीका का आपको जो है ना वीज़ा बहुत मुश्किल मिलता है, अच्छा विजिट वीज़ा बहुत मुश्किल मिलता है। अगर मिल भी जाए तो उस पर भी तकरीबन 12-14 15 लाख अच्छा तकरीबन। 12-14 15 लाख। आपने साउथ अफ्रीका ही क्यों चुना? ये आपका दुबई है और आपका सऊदी अरेबिया है, मतलब लीगली आप 2-3-4 लाख लगा के आराम से आप दुबई जा सकते हैं, और 12-13 लाख लगा के मेरे ख्याल से अमेरिका भी पहुंच जाता है बंदा तो। वो मतलब साउथ अफ्रीका इसलिए चुना क्योंकि उधर भाई थे, वैसे भी उधर मतलब कुछ दोस्त थे। हाँ, अच्छा पहले के गए हो, उन्होंने बुलाया आपको? उनने बोला कि यार इधर काम अच्छा है, इधर इधर आ जाओ, इधर आपका जो है लाइफ बन जाएगी। तो अच्छा फिर मैं उधर ही। तो आप मतलब सितंबर में, सितंबर 2015 में आप वहाँ पहुँचे, तो वहाँ पे जाके क्या काम किया था आपने? मैंने जो है जाते मुझे उन्होंने पहले एक शॉप पे ले के लिए जो है उधर अच्छा काम देखा तो काम नहीं था, तो फिर मुझे भाई ने एक शॉप पे छोड़ा। पहले था मेरा ना ग्रोसरी पे, मैं छोड़ा था मुझे भाई ने, ग्रोसरी की शॉप। हाँ उनके दोस्त थे तो उनके पास छोड़ा, तो वो कुछ दिन मैंने किया, 4-5 दिन काम किया, मुझे वो काम नहीं था सही जगह, तो मैंने फिर भाई ने मुझे बोला कि छोड़ दो ना करो। फिर सेलफोन के काम पे, सेलफोन की शॉप थी उधर, फिर मैंने स्टार्ट किया थोड़ा मोबाइल की क्या रिपेयरिंग की शॉप? सा। नहीं सेल परचेज भी था, रिपेयरिंग भी थी, अच्छा ऑल ओवर का इलेक्ट्रॉनिक भी थी था। तो उधर फिर तकरीबन मैंने 1.5 साल काम किया विदाउट पे, 1.5 साल काम किया विदाउट पे, तो वहाँ पे विदाउट पे मजा? जस्ट वो भाई के फ्रेंड थे और काम लाइक सीखने वो, का, हाँ काम सीखने के लिए, काम सीखने का नहीं, ऐसे ट्रेनिंग रखा हुआ दोनों ने हाँ आपको एज ए उसमें, ट्रेनिंग। तो वो क्या खाना पीना देते थे? खाली रिहाइश? सिर्फ खाना पीना और रिहाइश थी। आप साउथ अफ्रीका कौन सी जगह पहुंचे, कौन सी सिटी में थे, किधर थे वो बताइए जरा मुझे। मैं साउथ अफ्रीका जोहानसबर्ग में पहुंचा था, जोहानसबर्ग। जहानत, जहानतबर्ग, जी जहानतबर्ग सही है, वहाँ पे आप पहुंचे? सही है, अफ्रीका भी तो हमारे जोहानसबर्ग, तीन चार है ना, सेंट्रल अफ्रीका है, साउथ अफ्रीका है, नॉर्थ अफ्रीका है, कौन सही किस में आता है? ये साउथ अफ्रीका यानी कि अफ्रीका एक बर्यादम है, बरियादम ठीक अफ्रीका, बिल्कुल ऐसे ठीक है। उसमें अफ्रीका में बहुत सारी कंट्रीज आती हैं, तो आप किस में थे? साउथ तो मैं साउथ अफ्रीका में, अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका के शहर जो आप बता रहे हैं जहानसबर्ग, जोहानसबर्ग, जहानसबर्ग में थे, ठीक हो गया। उसके जो बाद जोहानसबर्ग में ही मैंने ज़्यादा काम किया है, अच्छा उधर ही मैंने मतलब अपने काम का आगाज किया है। 1.5 साल आप उधर रहे हैं मोबाइल की 1.5 साल शॉप, मैंने उधर उनके पास एज अ सेलमैन, एज अ टेक्नीशियन, सब काम किया वगैरह है, सब सही है कुछ। सही है। फिर उसके बाद बताएं, उसके बाद फिर 1.5 साल के बाद फिर मुझे, मैं एक जो है मतलब उनके साथ मेरा थोड़ा सा अनबन हो गई थी अच्छा 1.5 साल के बाद। सही है, तो फिर मुझे एक हार्डवेयर की शॉप थी उधर, फिर मैंने जॉब की तकरीबन 4 से 5 महीने, हार्डवेयर की चीज़ है ये जो हार्डवेयर पाइप, ये ये नहीं पाइप वगैरह ये अच्छा नहीं है, प्लम्बर, प्लम्बिंग के जो पाइप है वही हो, सही है। वो हार्डवेयर शॉप थी उधर मैंने 5-6 माह किया काम। उसके बाद फिर वो मुझे सैलरी देते थे या वहाँ पे भी नहीं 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 ट्रेनिंग नहीं ऐसे ट्रेनिंग नहीं होता, सैलरी तो इंग्लिश वगैरह आती थी सेल ही चीज़ थी। अच्छा तो वो क्या दे रहे थे सैलरी? उधर उस टाइम मेरी सैलरी थी 5,000, 5,000 डॉलर, नहीं 5,000 रेंट, अच्छा वहाँ पे तो पाकिस्तानी तकरीबन उस टाइम था 50,000। रेंट उनकी करेंसी है हाँ जी साउथ साउथ अफ्रीका की, अफ्रीका की करेंसी है रेंट। अच्छा साउथ अफ्रीका की करेंसी रेंट, यानी पाकिस्तानी आपको 50,000 मिले, जी जी डॉलर खाना सोलह पीना रिहाइश सब कुछ उनका था। फिर
پھر اس کے بعد پھر میں مطلب کہ میرا دل کیا کہ سیلف امپیکٹ کیا جائے گا دوبارہ. پھر آپ نے کہا جو دیکھ سال میں نے پھر میں نے تقریباً دو ماہ میں نے جاب کی. پھر میں نے اپنا کام اسٹارٹ کیا وہیں پہ جہانت پر. پھر میں نے اپنا مطلب ایک کیوز کیا کاؤٹر وہ لیا. اس کو میں پھر اپنا کام کرتا رہا تقریباً. میں نے اوپر تقریباً سال کام کیا اپنا کام یعنی بیرنگ کا. ہاں جی شاپ بکائی کا بنائی تھی لائک کاؤنٹر ٹائپ. اچھا وہ شو ادھر میں نے تقریباً ایک سال کام کیا. اس کے بعد پھر اسے میں نے سیل کر دیا. سیل کر کے پھر آگے ایک نئی شاپ ایک اور شاپ اس کو سیل کر کے ایک نئی شاپ بنائی. پھر شاپ کی پروپر کسی اور لوکیشن پہ یا ادھر ہی نہیں کیا. وہ تقریباً اس سے تقریباً جوانت پر پھر تھوڑا سا ہٹ کے تھا. اچھا باکس پر. باکس پر جی میں نے کام کیا. تو تقریباً میں نے ادھر ڈیڑھ سے دو سال کام کیا. دو ہزار اٹھارہ تک آپ نے وہاں پہ کام کیا اپنی شاپ میں. تو کچھ مطلب اپنا کاروبار والی فیلنگ آ رہی تھی یا کچھ بچت بھی ہو رہی تھی؟ مطلب وہ 50,000 جو آپ کو فرق ہارڈ ویئر والی. نہیں نہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے جب اپنا بزنس اور پھر ظاہر سی بات ہے پروفٹ بھی تو اچھی ہے. پروفٹ تھا اس میں. اچھا کافی پروفٹ تھا. وہاں سے پھر آپ گھر بھی بیچتے تھے اپنے بیگ پہ یا ادھر ہی مطلب وہ سارا بیچتا تھا؟ اچھا وہاں سے فرق کریں آپ تو وہاں جب آپ نے بارڈر کراس کیا ہے کون سا بارڈر کہاں پر آئے تھے؟ موزمبیک کا جو بارڈر آپ نے وہ الگ الگ بارڈر آپ نے کراس کیا. ساؤتھ افریقہ کا جو بارڈر ہے موزمبیک اور ساؤتھ افریقہ کے بیچ میں وہ آپ نے الگ الگ کراس کیا ٹھیک ہے. اور ساؤتھ افریقہ سے جو پیسے بھجواتے تھے ہمارے ناظرین کو آپ بھجوائے فرق کرے یار لیکن بندہ ہے وہاں پہ پاکستان اس کو پیسے بھجوانے ہیں کس طریقے سے بھجوائے؟ اس میں وہ ایک تو ادھر ادھر ہم ادھر بندے کو پیسے دیتے ہیں. اچھا لائک رینٹ میں ادھر پیسے دیتے ہیں تو وہ ہمیں یعنی پاکستان میں وہ پاکستان کرنسی دیتے ہیں. وہ اچھا پاکستان کرنسی وہیں پہ دے دیتے ہیں؟ نہیں نہیں ادھر پاکستان گھر میں پیسے. وہ مطلب فرق کریں وہ پیسے بھجوانے کے پیسے دیتا ہے ایسے ہی؟ ہاں جی وہاں سے یہاں پیسے بھجوانے کے پیسے. نہیں وہ ایکسچینج ان کا بزنس ہے اسٹاک ایکسچینج اس طرح سے ہوتا ہے. ہمارے یہاں اس طرح منی ایکسچینجر بنے ہوئے ہیں. ہاں جی یونین والے بنے ہوئے ہیں. ہاں جی اس طرح وہاں پہ ایکسچینجر بنے ہوئے ہیں. ہاں ٹھیک ہے وہاں پہ جانا ہے وہاں پہ اپنے بولر اس کنٹری میں پیسے بھجوانے ہیں. وہ آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر وغیرہ وہ سارا دیتے ہیں؟ نہیں نہیں ادھر کچھ بھی نہیں. یہ بیسکلی جو جنہیں وہ جو فوڈی سسٹم ہے نا وہ بیسکلی پاکستانی بندے ہیں. اچھا ٹھیک ہے انہیں ہم نے پیسے دینے ہیں. وہ ہوتے بھی لائک سٹی وائز ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے سٹی وائز کا بندہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے اپنی سٹی کے بندے کو پیسے دینے ہیں. ٹھیک ہے اس نے ہم نے ادھر دینے ہیں رینٹ دینے ہیں. اس نے ہمیں پاکستان میں ہمارے گھر میں وہ مطلب فرض کریں جو ہندی والے بیٹھے ہوئے ہیں ساؤتھ افریقہ میں وہاں سے میں نے پیسے جمع کروانے ہیں اس کو بھائی کو وہ ادھر ڈائریکٹ ہمارے گھر کو جائے گا پاکستان یا یہاں پہ بھی اس کے باقاعدہ ان کے باقاعدہ ادھر بھی بندے ہیں ادھر بھی دفتر ہے یا بندے بنا بندے ہوتے ہیں؟ اچھا وہاں پہ ادھر ہے ان کے آفس یا پہ آپ ادھر ہی ان کے آفس میں جو آفس نہیں ہے فرض کریں کسی بندے کو پیسے دیے وہ لے کے گائب ہو جائے گا جی وہ بیسکلی ان کا بزنس ہے کچھ ہے اور تو وہ نہیں سکتے مطلب گائڈ ہے نا ایک میں تو گائڈنس کی وجہ سے پوچھ رہا ہوں میں نہیں یہ ہزاروں لڑکے ہزاروں لوگ دیکھیں گے ان شاء اللہ اس مجھے کو تو میں صرف ان کی رہنمائی کے لیے آپ سے پوچھا جا رہا ہوں لیکن دیکھیں ہمیں سم ٹائم مطلب ہر ایک انسان کچھ بھاگ بھی جاتے ہیں. اچھا مطلب وہ ان کے لیے سب طریقہ کار ہے وہ آپ کو آسانی ہے آپ کے بھائی کی وجہ سے بالکل ہی ہوتی ادھر ایک لیگل طریقہ بھی ہے پیسے بھیجنے کا باقاعدہ ادھر پھر اس کے لیے لیگل طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو ادھر کے ہوم آفیس میں جانا پڑتا ہے جیسے ادھر ہمارے وہ مطلب کہ کیا سے کہتے ہیں امبیسی میں امبیسی میں آپ جا رہے ہیں امبیسی میں ادھر ان لیگل بندہ جا سکتا ہے ٹھیک ہے ودھر پاسپورٹ
अच्छा अपने पासपोर्ट के साथ उधर जाएगा। अच्छा ठीक है, वो उधर आपको देंगे उधर का जो है ना मतलब कि सालम देंगे, असालम स्टे, अच्छा स्टे लेटर, ठीक है स्टे लेटर देंगे आपको। ठीक है, तो वो उस पर आपको उधर रह सकते हैं।